बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, यू आर वाचिंग यूट्यूब चैनल एंड आई एम कामरान वड़ैच। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान में बदलती हुई सियासी सूरत हाल के बारे में। जो पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा सियासी दर्जा हरारत जो है वो तब्दील हो रहा है, लेकिन यहाँ पे मौसम बहुत अच्छा है। जैसे कि आप देख सकते हैं, मैं इंजॉय कर रहा हूँ मौसम। पाकिस्तान में बहुत ही आला मौसम है। इस तरह का कंट्री हमने बहुत सारे कंट्रीज़ घूमे हैं, लेकिन पाकिस्तान की तरह का जो वेदर और जो लोकेशन है वो दुनिया में कहीं भी नहीं है, जैसा कि इमरान खान ने कहा था। और ये वैसे ही है, क्योंकि मैं ख़ुद जो है वो बाहर घूम के आ चुका हूँ। और ये जो लोकेशन है ये दुनिया में आपको कहीं भी मिलती नहीं है, आप जहाँ भी चले जाएँ। बात करते हैं पाकिस्तान में जो अपोजिशन की पार्टीज़ जो हैं वो अदम एतमाद वज़ीर आज़म पर अदम एतमाद के बारे में जो तहरीक जिन्होंने शुरू की हुई है, और इस बारे में हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले पाकिस्तान में जो जमहूरी निज़ाम है ये एक पाकिस्तान के लिए सूटेबल निज़ाम ही नहीं है, क्योंकि आधे से ज़्यादा पॉपुलेशन ऐसी है जिसको ये नहीं पता कि वोट क्यों करना है और कैसे करना है, और वोट करने की हमारी वजह क्या है, इससे हमें क्या हासिल होगा और क्या हासिल नहीं होगा। दूसरी एक तो ये सिचुएशन है। दूसरी सिचुएशन ये है कि वोट लेने वाले जो बंदे हैं, पहले भी मैंने अपनी वीडियोस में डिस्कस किया था कि ये वो बंदे हैं जो 5 करोड़ लगा के आते हैं और उन्होंने माइंड में रखा होता है कि इसको 10 करोड़ बनाना है। इसको कैसे बनाना है, वो मेंबर बनकर ही ग्रांट्स लेकर, फंड्स लेकर, ठेके लेकर, इस तरह की चीज़ें करके ये पैसा बनाते हैं, फिर एरिया में अपना नाम बनाते हैं। मैं अपने एरिया के बारे में बात करूँगा। पीटीआई की गवर्नमेंट तब्दीली का नारा लेकर आई थी, तो इमरान खान ने कहा था कि मैं जो है वो सिस्टम को चेंज कर दूँगा। अगर हम अपने मुल्क को कंपेयर करें दूसरे कंट्रीज जैसे यूरोप के साथ, जैसे इमरान खान करते हैं, तो फ़र्क सिर्फ ये है कि यूरोप ने जो है वो अपना जो सिस्टम है वो डेवलप किया हुआ है पिछले 100 साल से, इससे भी ज़्यादा। तो वो सिस्टम चला आ रहा है। बेशक उन्होंने बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ दी हैं, जैसे हम दे रहे हैं। अब जैसे वज़ीर आज़म जैसे बंदे को ब्लैकमेल किया जा रहा है, हमें फ़लाँ वजारत दे दी जाए, जैसे काफ लीग है वो कहते हैं हमें वजारत आला दे दी जाए, तो हुकूमत जो है वो बच सकती है, जो इमरान खान देने को तैयार नहीं। क्योंकि अगर वो पंजाब अगर काफ लीग को दे दें तो उनकी पॉलिसीज़ जो है वो जो है ना उन पे अमल दरामद मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि काफ लीग का एक अपना माइंड सेट है। वो लोगों के काम करते हैं, बेशक वो लोगों के काम करते हैं, लेकिन साथ ही साथ वो उन्होंने भी नून लीग की तरह और पीपल्स पार्टी की तरह पैसा बनाना है, अपने लोगों को नवाजना है। इसलिए पंजाब में बुज़दार जैसे जो एक कहते हैं डमी वज़ीर आला को लगाया था इमरान खान ने, ताकि वो ख़ुद इन चीज़ों को देख सकें कि कैसे जो है वो इस सूबा पंजाब में जो है वो तब्दीली लाई जा सकती है, या मेरिट का सिस्टम जो है। पाकिस्तान में एमएनए बनना बहुत मुश्किल है। मेरे जैसा या आपके जैसा कोई बंदा, उसके लिए ये चीज़ नामुमकिन है कि वो भी सियासत कर सके या इसमें पार्टिसिपेट कर सके। बहुत कम लोग ऐसे होंगे जो कॉलेज या यूनिवर्सिटी लेवल से आए होंगे, इक्का दुक्का होंगे पाकिस्तान की पूरी हिस्ट्री में। बाकी इसके अलावा आप जो भी हमारे अपने इलाके में अगर हम देख लें तो बड़ी बड़ी फैमिलीज़ हैं, चंद फैमिलीज़ हैं, प्राचा, नून, इस तरह की फैमिलीज़ जो हैं वो सिर्फ सोच सकती हैं कि हम लोग जो है वो एमएनए जो मेंबर नेशनल असम्बली होता है वो बन सकें या इसका इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर सकें। क्योंकि ये इलेक्शन लड़ने के लिए पाकिस्तान जैसे मुल्क में बहुत ज़्यादा अमाउंट चाहिए खर्च करने के लिए, और ये पॉसिबल नहीं है आप और मेरे लिए कि हम जो है वो इस सिस्टम में रह कर अपने हकूक़ की जंग लड़ सकें या हम जो है वो सियासत में पार्टिसिपेट कर सकें। अब जितनी भी पार्टीज़ हैं, जब इमरान खान की गवर्नमेंट बनी थी तो ये इन्हीं पार्टीज़ के कैंडिडेट थे जो वो पीटीआई में आए थे, और उस टाइम तब्दीली का नारा लगा के कि हम करप्शन को खैर बात कहते हैं और इमरान खान से हाथ मिलाते हैं, और इनके गलों में जो है वो पीटीआई के झंडे डाले गए और इनको शामिल कर लिया गया पीटीआई में। अब होता क्या है, बड़ी एक नॉर्मल सी चीज़ है। अगर आप पीछे देखें 90s से हमने होश संभाला है, तो 90s से ही मैं बता सकता हूँ, 90s से होता आ रहा है। एक पार्टी बनी नवाज शरीफ की, एक पीपल्स पार्टी बन गई, उसमें से हर पार्टीज़ में से टुकड़े होते जाते हैं। जब वो एक दफ़ा एक पार्टी फेमस होती है, फिर उसके आगे ब्लॉक बनना शुरू हो जाते हैं, जैसे पीपल्स पार्टी है, नून लीग है। अब पीटीआई जो है वो पिछले 22 साल से चलती तो आ रही थी, लेकिन इलेक्शन उन्होंने पहले खैबर पख्तूनख्वा में कॉन्टेस्ट करके विन किया, फिर उनको वफाक में जो है वो उन्होंने इलेक्शन विन किया और गवर्नमेंट बनाई। जब गवर्नमेंट बना ली तो वही सिलसिला जो पहले गवर्नमेंट्स में होता था
جو یہ وڈیرے خاندان کے جو لوگ الیکشن جیت کر آتے ہیں وہ پھر آگے جا کر ان کی بیس ہوتی ہے، کچھ کے گروپس ہوتے ہیں، کچھ خاندان ایسے ہیں جن کی 5-5 6-6 سیٹیں ہیں، جیسے چودھری برادران ہیں، اسی طرح دوسرے اور کئی خاندان ہیں۔ جب یہ لوگ ممبر بن جاتے ہیں پھر یہ لوگ ایک قافلے کی صورت میں جاتے ہیں پرائم منسٹر کے پاس، اس سے اپنے مرضی کے فنڈ منظور کراتے ہیں، فنڈ منظور ہو جاتے ہیں لیکن وہ ایریا تک پہنچتے ہی نہیں ہیں۔ اور یہی کچھ اس گورنمنٹ میں ہوا۔ جب گورنمنٹ بنی تو وزیروں کی لائن لگ گئی، پہلے تو نعرہ عمران خان نے لگایا تھا کہ ہم لوگ جو ہے وہ کم وزیر بنائیں گے، لیکن یہ ایک ایسا کرپٹ سسٹم ہے، اس میں عمران خان تو کیا کوئی بھی آ جائے تو یہاں پہ پاسبل ہی نہیں ہے کہ تبدیلی آئے، کیونکہ سب سے پہلے عوام کا جو مائنڈ سیٹ ہے وہ یہی ہے کہ کسی کی کرتے جاؤ اور اپنے کام چلاتے جاؤ۔ یہ ٹی سی والا سسٹم ہے، ہر ایک بندے کے اوپر ایک بندہ چڑھا ہوا ہے، یہی کچھ ابھی ہو رہا ہے۔ تو جب یہ لوگ گورنمنٹ میں، عمران خان گورنمنٹ میں آئے تو یہی سارے خاندان باری باری پہنچ گئے وہاں پہ، انہوں نے اپنی بلیک میلنگ سٹارٹ کر دی اور کہا کہ ہمیں وزارتیں دیں، وزارتیں دینی پڑی، کیونکہ یہ سسٹم ہی ایسا ہے، اگر وہ وزارتیں نہیں دیں گے تو وہ گورنمنٹ ہی نہیں بنا سکتے، جب گورنمنٹ نہیں بنا سکتے تو ان کا جو مینیفیسٹو ہے وہ امپلیمنٹ نہیں ہو سکتا۔ تو پہلے جب ان لوگوں کو وزارتیں دی گئیں انہوں نے لیں، اب جب گورنمنٹ جو ہے مہنگائی پوری دنیا میں بڑھ چکی ہے، پاکستان ایک الگ کنٹری نہیں ہے کہ یہاں پہ مہنگائی ڈبل ہوئی ہے، پوری ورلڈ وائڈ جہاں پہ بھی آپ جائیں گے آپ کو چائے کے کپ سے لے کر کھانے تک ہر چیز کے ریٹس جو ہے نا وہ کرونا کے بعد جو ہے نا وہ چینج ہو چکے ہیں، ایون آئل پرائسز بھی۔ تو یہی کچھ پاکستان میں ہوا ہے جس کو پتہ نہیں کیوں اچھالا جا رہا ہے۔ اب عدم اعتماد کی طرف آتے ہیں، یہی جو لوگ شامل ہوئے تھے اب ان کو پتہ ہے کہ یہ گورنمنٹ ختم ہونے جا رہی ہے، اب انہوں نے آگے اپنے 5 سالوں کا سوچنا ہے کہ آگے 5 سال ہم نے پیسہ کیسے بنانا ہے۔ ایک چھوٹی سی اگزامپل دوں گا، ہمارے حلقے N88 سے ندیم افضل چند جو ہے وہ الیکشن ہارے تھے، جب وہ الیکشن ہار گئے اس کے باوجود عمران خان نے ان کو عزت دی اور ان کو ترجمان پرائم منسٹر لگا دیا، اور ان کو کافی پروٹوکول بھی ملا اور انہوں نے حلقے میں کافی تھرتھلی بھی مچائی کہ عزت دینے والوں کو اللہ عزت دیتا ہے اور یہ وہ، جبکہ اصولاً دیکھا جائے کہ عوام نے ان کو ووٹ ہی نہیں دیا، تو ان کو شرم آنی چاہیے ایسے لوگوں کو ایسی باتیں کرتے ہوئے اور ایسے عہدے لیتے ہوئے۔ بے شک عمران خان نے ان کو عہدہ دیا لیکن پہلے خود سوچنا چاہیے کہ ہمیں پبلک نے ریجیکٹ کر دیا اور اس کے باوجود جو ہے ہم لوگ حکومت میں بیٹھ کے اس کے مزے لے رہے ہیں۔ جب ان کے یہ مزے لگ گئے تو انہوں نے سوچا کہ ہمارے تھوڑے اور مزے لگ جائیں، کیونکہ عمران خان نے یہ سمجھا تھا کہ یہ الیکٹیبل ہیں، لیکن یہ الیکٹیبل نہیں ہے۔ یہ حادثاتی طور پر 2008 میں بینظیر بھٹو شہید ہوئی تھی تو ندیم افضل چند کو جو ہے وہ سیٹ مل گئی تھی کیونکہ لوگوں نے ہمدردی کا ووٹ دیا تھا۔ اس کے بعد یہ 3 الیکشن ہار چکے ہیں، ہر بار یہ نعرے لگاتے آتے ہیں، پیسہ بھی لگاتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں لیکن الیکشن ہار جاتے ہیں۔ اب ان کو آگے نظر آ رہا تھا کہ پہلے تو میں نے یہ داؤ لگا لیا تھا کہ میں جب پی ٹی آئی میں آیا ہوں تو زرداری نے میرے خلاف بہت پیسہ استعمال کیا حلقے میں، جس وجہ سے میں الیکشن جو ہے وہ نہیں جیت سکا اور نتائج جو ہے وہ تبدیل کرا دیے گئے۔ اب ان کو نظر آ رہا تھا کہ میں نے تو یہ سہولتیں لے رکھی ہیں، اب میرا آگے کیا فیوچر ہے، تو انہوں نے پارٹی پی ٹی آئی سے استعفیٰ دے دیا جو قبول کر لیا گیا، اور انہوں نے پیپلز پارٹی میں دوبارہ شمولیت اختیار کر لی۔ انہوں نے کوشش کی کہ پرائم منسٹر کو بلیک میل کریں، الیکٹ ہو نہیں سکتے تھے تو ان کی کوشش تھی کہ ان کو سینیٹر بنا دیا جائے اور فار ایور تاحیات جو ہے ان کے نام کے ساتھ سینیٹر کا جو لفظ ہے نا وہ لگا دیا جائے۔ وہ نہیں ہو سکا تو یہ واپس چلے گئے، اور اب یہ اسی گورنمنٹ میں جس میں 3 سال مزے لیتے رہے ہیں اس کی جو چیزیں ہیں ان کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں کہ ان کے وزیر اعظم کے آس پاس کے لوگ ایسے ہیں ویسے ہیں، لیکن حقیقت میں یہ خود بلیک میلنگ کرتے کرتے خودکشی کر بیٹھے ہیں۔ عدم اعتماد میں دوسرے جماعتوں میں جیسے JUI کے مولانا فضل الرحمان ہیں، اب ایسے لوگوں کو پچھلے 10 15 سال سے جو ہے وہ بنگلے ملے ہوئے تھے اسلام آباد میں، کارپیٹڈ روڈ، کلین ہاؤسز، نوکر چاکر، ایون یہ لوگ 3 کروڑ کی لسیاں پی رہے تھے، اور اب وہ پچھلے 3 سال سے گرمی میں ذلیل ہو رہے ہیں۔ تو ایسے لوگ کیسے چاہیں گے کہ یہی گورنمنٹ رہے اور آئندہ بھی آگے یہی گورنمنٹ چلتی رہے؟ اس وجہ سے ایک تو یہ نام ہو گیا، دوسرا زرداری پیپلز پارٹی کا ویسے وجود نہیں تھا، وہ بھی ان کے ساتھ ہو لیے، تیسرا نواز شریف وہ آلریڈی کرپشن کے کیسز میں ہیں اور ان کا بھی یہی ہے کہ NRO اسی طرح بلیک میل کر کے NRO لے لیا جائے اور جو ہے وہ نا واپس سیاست میں انٹری کی جائے۔ اب ایز اے پبلک ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ایک بندہ جس نے الیکشن ابھی نہیں ہوئے تھے تو اس نے جلسے میں سریعام کہا تھا کہ
जब मैं इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करूँगा तो ये सारे इकट्ठे हो जाएंगे। अब ये कोई 200 साल पुरानी बात नहीं है, ये जस्ट 3 साल पहले इलेक्शन से पहले की बात है। तो हमें एज ए पब्लिक, एज ए वोटर, एज ए मुहब्ब वतन शहरी हमें ये ज़हन में रखना चाहिए कि एक बंदा एक सिस्टम के ख़िलाफ़ खड़ा हुआ है, इन करप्ट पॉलिटिशियंस के ख़िलाफ़, तो हमें ये चाहिए कि हम उसका साथ दें, चाहे अदम एतमाद होता है नहीं होता, री इलेक्शन होते हैं नहीं होते। हमें एक बंदा ओनर्स मिला है, बेशक उसको गवर्नमेंट करना नहीं आता, बेशक उसको इदारे चलाना नहीं आता, हो सकता है फ्यूचर में वो सीख चुका हो, तो हमें चाहिए कि इसको ही सपोर्ट करें बजाय आजमाए हुए सिक्कों को आजमाने के, क्योंकि उससे कुछ हासिल नहीं होगा। तो यही थी आज की बात। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।